अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। फार्म 47 की जाली नाजायज हुकूमत मुकम्मल तौर पे लड़खड़ा चुकी है। इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर सियासी जलजले आ रहे हैं, हलचल है, हंगामी राब्ते किए जा रहे हैं। एस्टैब्लिशमेंट खुद मुश्किल के अंदर है। इमरान खान की जानब से बड़े बड़े ऐलानात किए जा रहे हैं और साथ ही आज खबर आई है कि इमरान खान की तस्वीर लीक करने वाले को भी सजा दे दी गई है। बड़ी अहम खबरें हैं इस वीडियो के अंदर जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले जरा मैं आपको बता दूं कि एस्टैब्लिशमेंट, देखिए हुकूमत को तो कुछ नहीं ना, ये मरियम नवाज क्या चीज है, शहबाज शरीफ क्या है, जरदारी क्या है, यानी इनको क्या डिस्कस करना। असल ताकत इस वक्त पाकिस्तान में या तो अदलिया या फिर एस्टैब्लिशमेंट। तो एस्टैब्लिशमेंट जो अदलिया से भी बड़ी ताकत है, किस तरह इस वक्त मुश्किल में है। तो एस्टैब्लिशमेंट ही का टाउट सीनियर सहाफी नजम सेठी क्या कहता है एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से, सबसे पहले जरा मैं ये आपके सामने रखूं। कहते हैं पहले कुछ जजेस एस्टैब्लिशमेंट के साथ होते थे, 2-3 जजेस नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ होते थे। अब इसके अंदर उन्होंने पीटीआई का बिल्कुल जिक्र नहीं किया कि पीटीआई के साथ भी जजेस होते थे। तो उन्होंने कहा कि कुछ जजेस एस्टैब्लिशमेंट के जजेस होते थे, जैसे अमर फारूक साहब ही की आप मिसाल ले लें, या काजी साहब को भी अगर आप इस लिस्ट में रखना चाहें तो। कुछ पीपल्स पार्टी के, कुछ नून लीग के और फैसले ले लिए जाते थे, यानी जजेस सारे मैनेज थे। और नून लीग को तो पता है ना, फोन करके भी वो फैसले करवा लिया करते थे। तो लिहाजा वो कहते थे कि फैसले ले लिए जाते थे, मामला कंट्रोल में हो जाते थे। एस्टैब्लिशमेंट इतनी ताकतवर थी कि वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच जाती थी, मगर वो सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच जाती थी। मगर अब क्या हुआ, मगर इस बार जो सियासी शऊर है, अवाम की इमरान खान के साथ वाबस्तगी है, ये एस्टैब्लिशमेंट के लिए चैलेंज है। कहते हैं सबसे बड़ा मसला ये है, अवाम के अंदर शऊर आ गया है, अवाम को पता चल गया हकीकत क्या है, अवाम दियां अखां खुल गई नहीं। तो यह मसला बन गया एस्टैब्लिशमेंट वास्ते कि अब वो करें क्या। अच्छा, शहबाज शरीफ क्यों घबराए हुए हैं? राना सनाउल्लाह साहब को अभी मैं जियो न्यूज पे सुन रहा था, उनसे सवाल किया गया कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है अदलिया के खिलाफ, क्या ये शहबाज शरीफ करवा रहे हैं? क्योंकि आपके लोग हैं ना, अता तारड़, आजम नजीर तारड़, ये क्या तलाल चौधरी और बाकी इत्तेहादी शादी आपके है ना, या कुछ लोग आपके इत्तेहादी हैं, कुछ लोगों को आपने वोट देके सेनेटर बनाया हुआ है, तो ये आपके लोग हैं, आप करवा रहे हैं। तो राना सनाउल्लाह ने कहा नहीं, हमें नहीं पता ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कैसे हो रही हैं, अगर हो रही हैं तो बुरी हैं, नहीं होनी चाहिए, सूरत हाल बड़ी खराब हो गई है। वो कहते हैं कि इस वक्त मामला हाथ से निकलते जा रहे हैं। 3 यानी जिसके अंदर हुकूमत है, एस्टैब्लिशमेंट है और जो है अदलिया है, तीनों आमने सामने हैं और ये तीनों के लिए अच्छा नहीं है। लिहाजा वो कहते हैं कि जाती तौर पे मैंने शहबाज शरीफ से राब्ता किया है और कहा है फौरी तौर पे आप सदर आसिफ अली जरदारी से राब्ता करें, सदर आसिफ अली जरदारी को आप एडवाइस करें, क्योंकि वजीर आजम एडवाइस कर सकता है कि इस मामले को आप रिजॉल्व करें, क्योंकि आप हेड ऑफ द स्टेट हैं, आप मुल्क के आईनी सरबराह हैं। तो लिहाजा शहबाज शरीफ वो कहते हैं, मैंने कह दिया है, शहबाज शरीफ जरदारी से राब्ता करेंगे और जरदारी फिर कुछ एस्टैब्लिशमेंट से बात करके या अदलिया से बात करके या सियासतदानों को मैनेज करके इस मसले का हल निकाले, वरना हम लुट जाएंगे, हम बर्बाद हो जाएंगे। अच्छा, ऊपर से खान के आज बड़े लंबे चौड़े बयान आता है, जिसका पहले हम जिक्र कर चुके हैं, लेकिन एक खान ने कहा कि काजी साहब ने एक बात तो तस्लीम की कि भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला। लेकिन काजी साहब से मेरा एक सवाल है कि काजी साहब, क्या मुझे फेयर ट्रायल मिला है? किसी एक केस को उठा के देखे, साइफर वाले देख ले, इद्दत वाला देख ले, तोशा खानों वाले देख ले, और बाकी जितने भी ट्रायल हो, जितनी भी सजा मेरी बीवी को हुई है, मुझे हुई है, क्या मुझे फेयर ट्रायल मिला है? ये बताएं कि क्या मेरा मसला हल हुआ है, मेरे साथ ज्यादती नहीं हुई? आपने भुट्टो को तो कह दिया कि फेयर ट्रायल नहीं मिला था, हम क्या कर सकते हैं, अब जो होना था वो हो गया, हम इतने ही कह सकते हैं कि फैसला गलत था, वो तो जो होना था हो गया। इमरान खान तो जिंदा है, तो क्या इमरान खान को फेयर ट्रायल मिल रहा है? फिर इमरान खान ने आज एक इंकशाफ किया। इमरान खान ने बताया कि उन्होंने पंजाब असेंबली क्यों तहलील की थी। वो कहते हैं हमने पंजाब असेंबली इसलिए तहलील की क्योंकि जंगल का बादशाह हमारी हुकूमत गिराने की कोशिश कर रहा था।
انہوں نے کہا جیسے کشمیر کے اندر ہائیبرڈ رجیم آ گیا اور اسی طرح گلگت بلتستان کی حکومت گرا دی گئی، اسی طرح ہماری کے پی کے سے اور پنجاب سے حکومت ختم کروا دی جانی تھی، اسی لیے ہم نے اپنی خود ہی حکومت ختم کر دی تھی۔ سپریم کورٹ کے حوالے سے بھی خان بولا، جو خان کی پیشی تھی سپریم کورٹ کے اندر ویڈیو لنک کے ذریعے، خان نے کہا میں بولنے کے لیے مکمل تیار تھا لیکن مجھے بولنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ اس کیس کی کارروائی کو لائیو نشر کیا جانا چاہیے تھا۔ امید کرتا ہوں اگلی بار مجھے بولنے کا موقع دیا جائے گا۔ یہ عمران خان نے جیل سے پیغام بھیجا۔ ذرا عمران خان کی تصویر لیک ہوئی اور پھر چھا گئی، کسی نے نہیں کہا قاضی کیا بولا، وکیل کیا بولے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، ہر طرف تصویر ہی کے چرچے تھے۔ تو لہٰذا اس پہ شعیب شاہین صاحب بتاتے ہیں کہ 24 کروڑ عوام کے دل پر راج کرنے والے مقبول ترین لیڈر عمران خان کی تصویر لیک کرنے والا سپریم کورٹ کے لا کلرک کو برطرف کر دیا گیا۔ یعنی پاکستان کے مقبول ترین لیڈر کی تصویر لیک کرنے والا لا کلرک تھا۔ پہلے الزام لگا کہ شوکت بسرا صاحب نے فوٹو لیک کیا ہے، پھر صحافیوں کو شک کی نگاہ سے دیکھا گیا، بعد میں پتا چلا یہ جتنی تصویریں بنی ہیں یہ سپریم کورٹ کے اپنے عملے نے بنائی ہیں۔ اور اب سپریم کورٹ کے اس لا کلرک کو جس نے پہلی فوٹو بنائی تھی، جس میں عمران خان یہاں ہاتھ رکھ کے ایسے بیٹھا ہوا ہے، بٹن کھلے ہوئے ہیں، اس لا کلرک کو اس وقت خبر ہے کہ برطرف کر دیا گیا۔ پھر فیصل واڈا کے حوالے سے آج سو موٹو نوٹس ہوا، لیکن فیصل واڈا ابھی بھی اسی طرح ٹی وی پر بیٹھ کر بڑکے مار رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں کھڑا ہوں، میری کوئی عزت جو ہے، میری عزت ہے اور میں اپنے موقع پر کھڑا ہوں اور عزت کی خاطر میں اپنی گردن بھی کٹوا سکتا ہوں۔ چیف جسٹس وہ جو ہے وہ بڑے انصاف پسند ہیں، انصاف کرنے والے ہیں، میں ان کے سامنے جاؤں گا تو ان کے سامنے جو میں چیزیں رکھوں گا عدلیہ کے حوالے سے، وہ بجائے مجھے سزا دینے کے مجھے شاباش دیں گے اور مجھے کہیں گے کہ تم کتنے گہرے انسان ہو، کتنے تم بڑے دانشور ہو، اور میں اپنے موقف پر آج بھی ڈٹا ہوں۔ پھر آج مریم نواز کی وہ ایک ایلیٹ کے ڈریس کے اندر تصویر آئی، پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے ذکر کیا تھا کہ کس طرح پھر ایک شور، شریکو سڑو، یوتھیو سڑو، یعنی عجیب و غریب بیہیویئر کہ مریم کی تصویر ہے، برنول آج پاکستان میں ختم ہو گیا ہوگا۔ سمجھ یہ نہیں آئی، یہ جو ایلیٹ کے انہوں نے ڈریس پہنا ہوا تھا نا، یا اس سے پہلے پولیس کا پہنا ہوا تھا، بی بی کو یہ نہیں پتا کہ جس عہدے پر وہ بیٹھی ہوئی ہے نا وہ اس سے بڑا ہے۔ یہ آئی جی پنجاب ہو گیا، یہ ایلیٹ کی وردی پہن لیں، یہ آپ کے ماتحت ہے۔ تو اگر آپ اپنے ماتحتوں کی وردی پہن کے آپ بتاتے ہیں کہ آپ بڑے سپیریئر ہو گئے تو شریکو سڑو، تو یہ آپ کی ذہنی پستی ہے، یہ آپ اپنی انسلٹ کر رہے ہیں، آپ کے اندر کا کمپلیکس ہے کہ وہ جو آپ کے ماتحت ہیں، اور بوٹ آپ نے فوجیوں والے پہنے ہوتے ہیں، بیج آپ نے سپاہی والے لگائے ہوتے ہیں، تو عجیب سی ٹک ٹوکر نما وہ وردی پہنی ہوتی ہے اور وہ آ جاتی ہیں۔ اب شریکوں نے کیا سڑنا تھا یا یوتھیوں نے کیا سڑنا تھا، غریدہ فاروقی اس پہ خاموش نہیں رہی۔ غریدہ فاروقی نے کہا میرا خیال ہے مریم نواز صاحبہ کو اب آئندہ وردی کے پہناؤ سے گریز کرنا چاہیے۔ پنجاب پولیس کی وردی جب زیب تن کی تب بھی میری رائے یہی تھی کہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن چلیے اگر پہلی بار اور ایک بار کی مثبت پیغام رسانی مقصود تھی تو عمل ہو گیا، لیکن بار بار اس عمل کو دہرانے کے فوائد کم اور نقصانات زیادہ ہو جاتے ہیں، اور اس خدشے کا احتمال بھی بڑھ جاتا ہے کہ خود نمائی دیگر مقاصد پر حاوی نہ ہو جائے۔ انسانی فطرت ہے کہ کچھ بھی ممکن ہے۔ یوں بھی وزیر اعلیٰ کو اپنے عہدے کا منفرد اور سرکاری تشخص بحال رکھنا چاہیے۔ مزید یہ کہ دونوں بار وردی کے پہناؤ کے لوازمات اور ڈیکورم بھی ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا۔ یہ جو بوٹس کسی ہائی پروفائل آفیسر اور شخصیت کی جانب سے نہیں پہنے جاتے۔ تو نے کہا بی بی یہ جو آپ نے بوٹ پہنے ہوئے تھے نا، یہ ہائی پروفائل شخصیات نہیں پہنتے، یہ سپاہی پہنتے ہیں بڑے بوٹ۔ تو آپ اپنی طرف سے بڑی بننے کی، لیکن جب آپ کچھ نہیں ہوتے تو آپ تصویریں فوٹو شاپ کرتے ہیں، آپ اپنے آپ کا وہ رنگ چٹا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ خوبصورت لگیں جب آپ کو کمپلیکس ہوتا ہے۔ تو اس طرح بی بی وزیر اعلیٰ ہو، تم ان سب کی سربراہ ہو، اور اپنے سے چھوٹوں کا وہ لباس پہن کے اور شریکو سڑو، تو یہ بے شک یہ جو ہے وہ غریدہ فاروقی کا اپنا پیغام تھا، یا یہ غریدہ فاروقی کو جہاں سے پیغام آتے ان کا تھا کہ بی بی یہ جو آپ نے تماشا لگایا ہو نا، کبھی اگلا اب آپ کا یہی کام رہے گا فوج کی وردی پہن لیں، باقی تو آپ نے ساری وردیاں ٹرائی کر لی ہیں۔ تو بے شک یہ وہاں سے بھی شٹ اپ کال تھی، تو لہٰذا یہ یوتھیوں کو سڑانے میں لگے ہوئے تھے، اور یہ غریدہ فاروقی اور کسی اور جگہ سے ہی پیغام آ گیا
शट अप कॉल दे दी गई कि अब बस कर दो, ये जोकरों की तरह तमाशा ना बनाओ, तुम्हें कुर्सी पे बिठाया है, तुमने मदारी करनी शुरू कर दी है। पाकिस्तान जिंदाबाद।